अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। बड़ी इंटरेस्टिंग खबर दूंगा जी। और खबर जो जीना भी अधूरी है, लेकिन जैसे जैसे आती रहेगी मैं बताता रहूँगा। और हो सकता है वो कहीं और से भी आए, या मुश्किल लगता है क्योंकि मुश्किल मौज़ूआत पे ना बात करना ज़रा सा मुश्किल ही होता है। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें जी, कमेंट ज़रूर किया करें। सवाल पूछ लिया करें, कोई शहर का नाम लिखें, कुछ भी करें। देखें, बाजवा डॉक्ट्राइन के नाम से ना एक डॉक्ट्राइन आई। इससे पहले जनरल राहिल शरीफ जो उनसे थे, वो एक्सटेंशन लेना चाहते थे, लेकिन उनको एक्सटेंशन ना मिली। तो उन्होंने अपनी नौकरी पक्की कर ली और पाकिस्तान की हुकूमत को ब्लैकमेल करके और वो सऊदी अरब निकल गए। और वहाँ पे जो उनसे ना मोदी की चौकीदारी करते रहे। तो अब ये बातें कहते हुए अच्छा नहीं लगता, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट कहती है कि इस तरीके की कोई बात ही ना किया करो। हमारी जो है ना, जो कोई भी गलती है वो माफ़ है। गलती है, जुर्म है, आइन तोड़ना है। हम किसी को ये इजाज़त ही नहीं देंगे कि कोई हमारे ऊपर ये चीज़ साबित कर सके अदालत में। हाँ, बोलते रहो जो मर्जी है, लेकिन इस तरीके की ये जैसे मैं बात कर रहा हूँ, ये भी इजाज़त नहीं देते। हम खुद ही कर लेते हैं बगैर इजाज़त की। अच्छा, डॉक्ट्राइन आई। डॉक्ट्राइन में हुआ ऐसा कि वो जहर जो उनसा था ना, वो खुद पी गए। और वो इतनी शिद्दत के साथ पी गए कि अब वो फैमिलियों के अंदर ना सराहियत कर गया है। यानी कि ये मार्शल्स हो गए और ये बाकी जो सारा ग्रुप है, यानी कि ये आप आर्मी इस्टेब्लिशमेंट कह लें और ब्यूरोक्रेसी कह लें और आप कह लें कि एक इनमें जट ग्रुप है। यानी कि ताकतवर हैं ये, आपस में ना समझते हैं कि हम ही हैं इंसान, बाकी जो इंसान है ये हमारे मरूने मिन्नत हैं कि जिनको हमने छोड़ा हुआ है, कि चलो रह लो पाकिस्तान में, हमारे लिए मेहनत करो। इस तरह की जहनी सोच जो उनसे ना दुनिया के हर मुल्क में है तकरीबन। इवन इसराइल के अंदर भी हैं ऐसे ग्रुप्स, उन्हीं से तो मसला। अमेरिका में भी हैं, बरतानिया में भी हैं, इंडिया के अंदर भी हैं। वो कहते हैं हम ही रूल करते हैं, और वो हकीकत भी यही है कि वो करते हैं। अच्छा, अब इस्टेब्लिशमेंट के अंदर ना एक ऐसा हुआ कि एक साइंस ने जो सा ना एक जन्म लिया, और वो यूथिया साइंस थी। और उसके बाद क्या हुआ है कि उनकी तवज्जो इनकलाब की तरफ गई, और इनकलाब नाम की कोई चीज़ नहीं होती। अमल सब कुछ होता है, अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नुम भी। कुछ टाइम गुजरा है तो अब आप देखें कि इनके बच्चों का ना फेलियर सामने आ रहा है। बहुत बड़ी मैं आपको खबर दे रहा हूँ, इनके बच्चों का फेलियर, इनके बच्चों के जज्बात जो उनसे हैं ना वो सामने आ रहे हैं। ये मोर देन 50% में आ रहे हैं, या लाइक 50% में आ रहे हैं जो अभी तक आए। अब उनकी वजह से ना ये जो बड़े अफसरान है ना वो ख़राब हुए हैं, क्योंकि यहाँ पे तो यही है ना, जनरल का बेटा जनरल या फौजी का बेटा फौजी। अदरवाइज जो है ना ये लेना भी नहीं पसंद करते, फिर उसके लिए मुश्किलात बहुत होती हैं। ये जो अंदर खाने होता है, ये घर से ही ट्रेंड होते हैं। फिर इनमें जो ज़्यादा शातिर होते हैं वो ज़्यादा तेज़ी से ऊपर जाते हैं, जो ज़्यादा बेहिस होता है वो ज़्यादा मतलब तेज़ी से ग्रो करता है। और जो मुखलिस होता है, तो अगर आप वो देखेंगे तो मैक्सिमम कर्नल और ब्रिगेडियर पे आके वो रिटायर हो जाते हैं। लेकिन जो ऊपर जाते हैं वो एक ख़ास एक ग्रोह नज़र आएगा कि वो जो ऊपर जा रहा होता है। उस पर ज़्यादा तफसील से बात करनी नहीं चाहिए, और अगर करें तो फिर उसकी पूरी नॉलेज होनी चाहिए। लेकिन ओवरऑल मैं आपको बता रहा हूँ जो इनसे ताल्लुक़ रखते हैं। अब वो अच्छा है बुरा है क्या नहीं है, वो एक किसी का हक मारते हैं। लेकिन प्रोफेशनल आर्मी पाकिस्तान की बहुत सॉलिड आर्मी है, ये बात ध्यान में रखें। जो पॉलिटिकली या इस टाइप के जो काम करते हैं ना, वहाँ पे भोंडापन करते हैं। तो ये जो इन्होंने यक मारी ना इमरान खान की। अब इमरान खान एक फसाना है, एक मोहब्बत है, एक आप कह लें जज्बात है, इसके अलावा तो वो कुछ भी नहीं है। 1 लाख जनाब ये कर दूंगा, 5 लाख वो कर दूंगा, 50 लाख नौकरियां दे दूंगा, 1 करोड़ घर बना दूंगा, 450 जो उन्होंने डैम बना दूंगा। ये सारी वही बातें ना, अफसानवी किस्से कहानियां अच्छी लगती हैं, जो दिमाग में चल रही होती हैं, फैंटेसीज, ये वही रिपीट करवा के उसका जादू चढ़वाया ना। यही है आवाज़ का जादू, और कौन सा कोई यही तस्वीर का जादू है, जिसको मैं 2018 से मुसलसल बता रहा हूँ कि मैंने एक ग्रुप को ज्वाइन किया, उसमें ये सर्च कर रहे थे कि यार ये क्या चीज़ है, किस तरीके से जो उनसे है ना ये दुनिया के अंदर प्ले किया जाता है माइंड से। अब जो ये जहर है ना,
ان کے بچوں میں گیا اور ان کے بچوں نے جو ہے نا اس کو پی لیا. اب وہ جو آ رہے ہیں نا ایڈمیشن کی طرف, تو وہ ایڈمیشن جو ہے نا وہاں پہ جو ہے نا بڑا مسئلہ بن رہا ہے, بہت زیادہ شکایات آ رہی ہیں. تو یہ جو اوپر والے نے یہ پریشان ہو رہے ہیں کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے, یہ تو پھر سیٹیں کہیں اور چلی جائیں گی, رک تو نہیں رہے. ایک یعنی کہ اگر 500 بندے کی جہاں پہ ضرورت ہے وہاں پہ تو 25,000 بندہ کھڑا ہوا ہے. تو ہم تو دھکا مار کے 90% تو اپنے ہی گھسا دیتے تھے, تو کوئی 10% آتے تھے پھر ان کی ٹانگیں کھینچ لیتے تھے. تو اس جو اسٹیبلشمنٹ ہے نا اس کے اندر, آرمی اسٹیبلشمنٹ, اس کے اندر تو اجارہ داری ہے, اسی طریقے سے بیوروکریسی ہے. مختلف گروپس بنائے ہوئے ہیں, گروپس بنا کے پھر وہ اوپر لے کے جاتے ہیں. جو جتنا بے حس اور جتنا عوام دشمن ہوتا ہے وہ اتنی تیزی سے ترقی کرتا ہے, اور جو خیال رکھنے والا ہوتا ہے ان کو کاموں پہ لگا کے رکھتے ہیں. ہاں ڈرامے بازیاں کرنے میں ایک سے بڑھ کر ایک ہے. اب اور انٹرسٹنگلی بتاتے ہیں, دنیا میں بہت سارے ہیں جو کہ ان چیزوں پہ نظر رکھتے ہیں اور خبر دیتے ہیں. انہوں نے خبر دی ہے کہ پاکستان کی آرمی اور زیادہ سٹرونگ ہونے والی ہے, اس لیے کہ اب ریئل کمپٹیشن میں آ رہے ہیں. وہ لوگ جو شوق سے آ رہے ہیں وہ انٹر ہوں گے اور ہو رہے ہیں, کیونکہ جو یوتھیازم ہے نا, یہ جو فینٹیسی اور بے حسی اور جھوٹ اور ایک خیالی دنیا کے اندر رہنا اور خیالی دنیا کے اندر دوسروں کو لا کر مارنا, ان کو برباد کر دینا, لیکن طاقت اپنے پاس ہوتی ہے تو کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا, وہ طلسم جو ہے نا ٹوٹا ہے. تو یہ پاکستان کی خوش نصیبی ہے. اس کو بندہ کچھ سمجھتا ہے کہ شاید یہ غلط ہو رہا ہے. دیکھیں کوئی بڑے جو افسران ہیں وہ اپنے بچوں کو کسی حد تک جو انسان ہے وہ آگے بڑھا سکتے ہیں, یعنی کہ وہ انٹر کروا دیں گے. اگر کوئی 10-20 کا فرق ہوگا, 10-20 سے مراد یہ 10-20% کا فرق ہوگا, اگر ایک 100% ہے ایک 80% ہے تو یہ 80 والے کو جو ہے نا کسی طریقے سے انٹر کروا دیں گے. یہی ہو سکتا ہے نا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی نیلے کو جس کے دماغ میں جو ہے نا خناس بھر گیا ہوا ہے, اب وہ یوتھیا ذہن جو ہے نا وہ لڑ ہی نہیں رہا. عوام تو درست ہو رہی ہے, وہ تو زہر سے نکل رہی ہے. وہ کہہ رہی ہے یار پہلے روٹی ہے, پہلے عزت ہے, پہلے کاروبار ہے, اس کے بعد جو ہے نا دوسری بات ہے. مہنگائی ہے ٹکا کے, لوڈ شیڈنگ ہے ٹکا کے, اس کا کوئی کیا کہتے ہیں قصوروار اور نہیں ہے ماں سوائے پاکستان کی آرمی اسٹیبلشمنٹ کی, جنہوں نے کام نہیں کرنے دیا, اپنی عیاشیاں پوری اور عوام کی جو انسان گردنوں پہ پیر رکھ کے رکھا, ان کے سسٹم کو نہیں چلنے دیا, منظور نہیں کیا. اس وقت بھی بہت بڑی تعداد میں جو ہے نا آپ کو یہ نظر آتا ہے ہائیبریڈ پروگرام. تو اس ہائیبریڈ پروگرام کا جو موجد ہے, کیا یہ خود سے ہو گیا؟ ہاں ہو گیا, لیکن اصل قصوروار گند کس نے ڈالا تھا؟ اب وہ کہیں گے یار ہم سنبھال رہے ہیں, تو نہ سنبھالو, نہ سنبھالو گے تو پھر, لیکن نہ سنبھالنے میں یہ ہے نا کہ آپ ذرا اپنوں کو پھر سزائیں دینا, کہہ دیں کہ بھائی ٹھیک ہے ہم دستور کے جو ہے نا پابند ہیں, ہم دستور کے اوپر چلنے والے لوگ ہیں. یہ نہیں کبھی کہیں گے پاکستان زندہ آباد, پاکستان زندہ آباد, پاک فوج زندہ آباد, پاکستان پائندہ آباد. ٹھیک ہے نا, یہ نعرہ بھی کس نے تبدیل کیا ہے؟ یہ جو مئی میں جو جنگ ہوئی ہے اس دوران یہ نعرہ تبدیل کیا, اور یہ گلے پڑے گا. پاکستان زندہ آباد, پاکستان پائندہ آباد, پاک فوج زندہ آباد, حکومت زندہ آباد, پاکستان کی عوام پائندہ آباد. بس یہی ہے, حقیقت تو یہی ہے. اب اگر نعرے لگا کے نعرے بدلنے سے سمجھتے ہیں کہ یہ نئی ڈاکٹرائن آ جائے گی تو پھر یہ اور خرابی بڑھے گی. موضوع تھوڑا سا ادھر ادھر نہیں ہوا, لیکن سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ جو باجوہ ڈاکٹرائن ہے نا اب آ کر اسٹیبلشمنٹ کی اپنے گلے پڑی ہے, اور ریئلی پڑی ہے. لیکن اچھی رپورٹ جو میں نے پڑھی, میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ ادھوری خبر ہے, لیکن جیسے جیسے آتی رہے گی میں بتاتا رہوں گا. بہت شکریہ, اللہ حافظ.